बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सबको अपनी ख़ास हिफाजत में रखे, अपने ख़ास करम में रखे। आज ये वीडियो थोड़ी लेट हो गई है, इंशाल्लाह कल के व्लॉग में बताऊंगी कि क्यों लेट हो गई है। और आज का व्लॉग भी बहुत मज़े का है, बहुत अच्छा है, बहुत इन्फॉर्मेटिव है, आपको बहुत अच्छा लगेगा, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, मुझे आपसे, आपको मुझसे। और आप बताइएगा कि ये जो मैं आपको माइक्रो आज हैबिट्स बता रही हूँ, इन माइक्रो हैबिट्स में आपके अंदर कौन कौन सी हैबिट्स हैं। कुछ आज बताऊंगी, कुछ इंशाल्लाह और भी मैं आपको बताऊंगी और आप मुझे बताइएगा, ठीक है। और एक और बात कि मुझे ये बताएं कि कल की वीडियो में मैंने कौन सा शेयर पढ़ा था। अच्छा, बात करते हैं माइक्रो हैबिट्स में। सबसे पहली जो हमारी हैबिट, ये जो हमारे टूथ ब्रशेज़ होते हैं ना, ठीक है, ये एक तो ये कि जब ये पुराने हो जाएं तो आपने इनको फेंक देना है, ठीक है। इनको साल हर साल नहीं इस्तेमाल करना, इनको फेंक देना है। और ऐसे जो कवर के बगैर हैं वो तो बिल्कुल भी आप इस्तेमाल ना करें, उनको आप जो है ना वो डिस्कार्ड कर दें। और कवर वाले जो होते हैं वो आप लें, वो अच्छे होते हैं। एक तो ये कि जरासीम से महफूज रहते हैं, और दूसरा अल्लाह माफ़ करे छिपकली, लाल बेग, इस तरह की चीज़ें भी उधर नहीं होती। अच्छा, फिर अगली बात ये कि जो सोप है, साबुन हम जो इस्तेमाल करते हैं, उसका जो केस होता है या जो साबुनदानी होती है वो क्या होता है कि गंदी हो जाती है, उसमें बाज़ दफ़ा तो साबुन बहुत ज़्यादा जम जाता है जब गीला होता है। तो मैं आपको आज एक ऐसी हैबिट बताऊंगी कि आप इसको यूज़ करेंगे तो आपको बहुत आसानी होगी और आपका सोप केस, आपकी साबुनदानी बिल्कुल गंदी नहीं होगी। बर्तनों वाला जो स्पंज होता है ना, वो आपने ऐसे उल्टा करके उसके अंदर रख देना है। आपकी चाहे जिस शेप की भी साबुनदानी है उसमें इस तरह से रख दें और उसके ऊपर आप अपना साबुन रखा करें। साबुन रखने से ये होगा कि उसका साबुन का एक्स्ट्रा पानी जो है वो इस स्पंज में चला जाएगा और आपका साबुन जो है वो ख़राब भी नहीं होगा, जल्दी जल्दी घुलेगा भी नहीं। और दूसरी बात ये कि आपका जो सोप केस है ना वो ख़राब नहीं होगा, आपकी साबुनदानी जो है वो ख़राब नहीं होगी, वो बिल्कुल नीट एंड क्लीन रहेगी। फिर इसके बाद एक और बात का ये ख्याल रखना है कि जब साबुन टूट जाते हैं ना, जो छोटे छोटे साबुन के पीसेस बन जाते हैं, आपने ऐसे करना है कि उन साबुन के पीसेस को आप किसी जगह भी रख दें, खुशबू आती है, चाहे आप अलमारी में रख दें। अच्छा, फिर अब मैं बताऊंगी कि ये देखिए पेंसिल्स होती हैं, मार्कर्स होते हैं या सीजर्स होती हैं, तो ये हम दराज़ों में रखें, कभी मिलती है कभी नहीं मिलती, कभी किस जगह पड़ी होती है कभी किस जगह। घर में जो कप इस्तेमाल होते हैं, ये मेरे पास तो मुझे ये गिफ्ट किया था किसी ने, अल्लाह उन्हें खुश आबाद रखे। तो ये कप इस तरह के आप लेके उनको ख़ुद पेंट भी कर सकते हैं, उस पर ऊपर फॉइल पेपर चढ़ा सकते हैं। तो ये आपके जो कप है ना वो बहुत अच्छा सा एक पेन होल्डर बन जाएगा और आप उसको बारहा यूज़ कर सकते हैं। फिर किताबें इधर उधर बिखरी होती हैं, मैगज़ीन्स होते हैं, ख़ास तौर पे बच्चों के घर में किताबें कॉपियाँ इधर उधर बिखरी होती हैं तो वो बहुत बुरी लगती हैं। तो उनको समेट कर रखने के लिए, ताकि सिमटा सिमटा आपका घर नज़र आए, आप ऐसे करें कि एक ले लें, इस तरह की बास्केट ले लें, या आप DIY भी बना सकते हैं। मैं आपको किसी वक्त बताऊंगी। ऑर्गेनाइज़र बना सकते हैं, उसके अंदर इस तरह से अपनी बुक्स आप रख सकते हैं और बड़ी इजीली आप उसको निकाल सकते हैं, ना आपकी गुम होंगी और ना आपकी इधर उधर होंगी, और आपका घर, आपका रूम जो है वो भी नीट एंड क्लीन लगेगा। अब बात करते हैं, सिलाई मशीन तो हर घर में होती है और सिलाई मशीन तो के बगैर घर अधूरा है। अब जी बात करते हैं कि जो हमारी नलकियाँ होती है जो हम इस्तेमाल करके रख देते हैं ना, कोई इधर फेंक दी कोई उधर फेंक दी, तो वो बहुत कचरा कचरा लगता है, बहुत जो है वो अनटाइडी सा लगता है। तो आपने क्या करना है कि इस तरह के बॉक्स, जो परफ्यूम के बॉक्स होते हैं, खाली हो जाए तो उसके अंदर आपने अपनी ये जो धागों वाली नलकियाँ होती हैं ये डालकर आपने रख लेनी है, आपकी सेफ़ हो जाएंगी और आपको ढूंढने पर बहुत आसानी से मिल जाएंगी। जो पिनें होती हैं, सुई होती है, जो सुइयाँ भी आप इसके अंदर रख सकते हैं, धागे भी रख सकते हैं। जो धागे बच जाएं, कभी कभी कोई तुरपाई करने में या कोई ज़रा सा टांका लगाने में, आप बजाय इसके कि पूरी नलकी दोबारा मंगाएं, तो आप अपने घर में बची हुई जो नलकियां हैं उनको इस्तेमाल में लाकर अपने सुघड़ापे का सबूत दे सकती हैं, ठीक है। तो इस तरह से ऑर्गेनाइज़र आप बना सकती हैं। ये जो ट्रांसपेरेंट बॉक्सेस होते हैं, परफ्यूम के खाली डिब्बे हो गए, और भी इस तरह के जो डिब्बे होते हैं उनको यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, सुइयाँ जो होती हैं ना वो रखने के लिए ये टूथपिक का बॉक्स नहीं होता, ये बेस्ट है। अगर आपका ये खाली हो जाए ना तो आपने इसके अंदर सुइयाँ रख लेनी है, तो आपको नज़र आएंगी, और दूसरा इसके अंदर सुराख बने होते हैं, बड़ी आसानी से आपकी सुई निकल सकती है। अच्छा, फिर जो हम खुशबुएँ इस्तेमाल करते हैं, लोबान वगैरह, तो
میں تو ایسے کرتی ہوں کہ وہ اگر گتے والی ڈبی میں ہو نا تو وہ بہت جلدی خراب ہو جاتی ہے، تو میں تو اس کو نکال کے اس طرح کے شیشے کے جار میں رکھ لیتی ہوں، اور اس طرح کے شیشے کے جار ہر گھر میں موجود ہوتے ہیں۔ کبھی جو بھی آپ کے پاس کوئی چیز آ جائے، میرے پاس تو اس میں خوشبو ہی آئی تھی، لیکن اگر آپ کے گھر میں کوئی کریم کی ڈبی خالی ہے یا کوئی کریم کی شیشی خالی ہے تو آپ اس میں اس طرح سے خوشبو ڈال کر آپ اپنی رکھ سکتے ہیں اور اس کو بار بار استعمال کر سکتے ہیں۔ بس ڈھکن کھولیں، ایک تو وہ خوشبو دیر پا ہوگی، ضائع نہیں ہوگی، گرے گی نہیں ادھر ادھر، اور وقت سے پہلے وہ جو ہے نا وہ ایکسپائر بھی نہیں ہوگی، تو یہ آپ ضرور کریے گا۔ اچھا، پھر جو نٹس وغیرہ ہم استعمال کرتے ہیں اس کے لیے بھی ہمیں بجائے اس کے کہ ہم ڈفرینٹ شاپرز میں ڈال کے رکھیں، وہ مشکل بھی ہو جاتی ہے، کس میں بادام پڑے ہیں، کس میں اخروٹ ہیں، کس میں کاجو ہیں، تو پھر آپ اس طرح کے ٹرانسپیرنٹ جو آرگنائزر ہوتے ہیں اس میں ڈال سکتی ہیں، تو آپ کو جو ہے فوراً آپ کو کھولنا بھی نہیں پڑے گا اور فوراً سے آپ دیکھ کے سمجھ جائیں گے۔ اگر یہ نہیں ہے تو آپ کے گھر میں جو جیم کی شیشیاں خالی ہو جاتی ہیں، یہ کافی کی، یہ میں نے کافی کی تھی میرے پاس خالی شیشی، اس میں آپ ڈال کے رکھ سکتے ہیں، تھوڑے سے روزمرہ کے استعمال کے شاپر سے ڈالیں، نکالیں، ختم ہو جائے پھر اور ڈال دیں، تو یہ اس طرح کی شیشیوں میں آپ اپنے نٹس ڈال سکتے ہیں، اخروٹ، بادام، کاجو، پستہ، جو بھی اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں تو وہ ڈال سکتے ہیں۔ اس کا ایک فائدہ یہ ہوگا کہ خراب بھی نہیں ہوں گے اور آپ کو جو ہے وہ ڈھونڈنا نہیں پڑے گا، تلاش کرنا نہیں پڑے گا۔ پھر یہ دیکھیے الائچی بہت چھوٹی سی چیز ہوتی ہے، الائچی بھی میں اس طرح کی جو خالی ڈبیاں ہو جاتی ہیں، جو خالی شیشیاں ہو جاتی ہیں اس میں ڈال دیتی ہوں۔ اچھا، پھر بات کرتے ہیں کہ ہم جو ناخن ہمارے ہوتے ہیں نا، یہ ناخن جب ہم کاٹتے ہیں، ہم بہت، ہماری خاص طور پہ ہماری جو ینگ جنریشن ہے، میرے بچے بہت لاپرواہی کرتے ہیں۔ آپ نے اس بات کا خیال رکھنا ہے، میرے بچوں سے مراد میرے سب بچے، یوٹیوب فیملی کے سب بچے، یہ خیال رکھنا ہے کہ آپ نے اپنے بال اور آپ نے اپنے ناخن جو ہے وہ ادھر ادھر نہیں پھینکنے۔ آپ جب بھی کاٹیں تو آپ کے گھر میں اگر کوئی کیاری ہے، کوئی گملہ ہے، تو آپ اس کے اندر اس کو دفن کر دیا کریں، یا پھر کسی شاپر میں یا کسی خالی باکس میں ڈال کر، ڈبی میں ڈال کر رکھتے رہیں، اور جب زیادہ ہو جائے تو پھر آپ اس کو بے شک کسی جگہ دفن کر دیں یا کسی پانی میں اس کو بہا دیں، کیونکہ ایک تو جادو ٹونا بہت ہوتا ہے نا اس پر، بالوں پر اور ناخنوں پر، اور دوسرا یہ کہ اس طرح جو ہے وہ آپ ویسے بھی حکم بھی یہ ہے شریعت میں کہ آپ اس کو اس طرح سے کریں کہ دفن کر دیں یا آپ اس کو بہا دیں۔ پھر اس کے بعد جو بال ہوتے ہیں، آپ کے بالوں کو خاص طور پہ عورتیں جو ہیں وہ اپنے بالوں کو اس طرح کریں کہ سنبھال کر رکھیں اور پھر اس کو دفن کر دیا کریں۔ کچھ لوگ تو قبرستان میں دفن کر دیتے ہیں، بہرحال آپ کہیں بھی دفن کر دیں یا بہا دیا کریں۔ اچھا، پھر آخر میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں یہ جو بتا رہی ہوں، یہ میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ میں نے ویٹ گین کر لیا اور میں نے واک شروع کی ہے، تو یہ میں نے اپنے لیے گریک یوگرٹ بنایا ہے اور اس کے اوپر یہ میں نے جو ہے نا پمپکن سیڈز ڈالے ہیں، تھوڑی سی کھجور ڈالی ہے، اور یہ اتنا ٹیسٹی ہوتا ہے، اتنا ٹیسٹی ہوتا ہے کہ میں آپ کو کیا بتاؤں۔ اگر آپ کو اچھا لگے تو مجھے بتانا، پھر میں آپ کے ساتھ یہ پورا شیئر کروں گی انشاءاللہ۔ گریک یوگرٹ گھر میں بنانا، اور یہ جو مزیدار قسم کا ڈیزرٹ کہہ دیں آپ اس کو، ڈیزرٹ کہہ دیں، یا آپ اس کو ویسے کھانا نہ کھائیں، کھانے کی جگہ یہ کھا لیں، تو آپ کو فیلنگ بھی ہوگی اور آپ کو بہت اچھا لگے گا۔ آج کی ویڈیو کیسی لگی؟ یقیناً اچھی لگی ہوگی، لائک ضرور کریے گا، پہلی دفعہ ہیں تو سبسکرائب ضرور کریے گا، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، میری دعا میں آپ ہمیشہ سے شامل ہیں اور شامل رہیں گے۔